अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको साउथ अमेरिका के ऐसे कंट्री की सैर करवाने जा रहे हैं जिसे दुनिया का एस्ट्रोनॉमी का दारुल हुकूमत यानी वर्ल्ड कैपिटल ऑफ एस्ट्रोनॉमी भी कहा जाता है। ऐसा मुल्क जिसके बारे में पाकिस्तानी और भारतीय लोग बहुत कम जानते हैं और यहाँ तक कि पाकिस्तान में इसकी एम्बेसी भी मौजूद है, लेकिन वीज़ा बहुत कम अप्लाई किया जाता है। लेकिन जो पाकिस्तानी और भारतीय यहाँ पर रहते हैं वो बहुत पुरसकून और शानदार ज़िंदगी गुजार रहे हैं और इस मुल्क को दुनिया का आखिरी कोना भी कहा जाता है और ये दुनिया का सबसे लंबा और पतला मुल्क भी है। जी हाँ, आज हम सैर करने जा रहे हैं साउथ अमेरिका के एक खूबसूरत मुल्क चिली की। इस वीडियो में हम देखेंगे कि चिली के लोगों का तर्ज ज़िंदगी कैसा है, पाकिस्तानी वहाँ किन कामों में मसरूफ़ हैं और कैसे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, चिली जाने का सबसे आसान तरीका क्या है, और ये भी जानेंगे कि 98% पढ़े लिखे लोग होने के बावजूद चिली के बाशिंदे आज भी एलियंस यानी हलाई मखलूक पर क्यों यकीन रखते हैं। आखिर में हम ये भी समझेंगे कि हमें चिली क्यों जाना चाहिए और इस मुल्क के खूबसूरत मकामात कौन से हैं। इसके अलावा ऐसे दिलचस्प हक़ाइक़ बताएंगे जो आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए आखिर तक ज़रूर देखिएगा। चलें अब निकलते हैं चिली के एक शानदार सफ़र पर। इस मुल्क का ऑफिशियल नाम रिपब्लिक ऑफ चिली है। चिली की कुल आबादी 1,98,09,921 लोगों पर मुश्तमिल है, जो आबादी के लिहाज से दुनिया के 64वें नंबर पर आता है, जबकि चिली का कुल रकबा 7,56,626 मरबा किलोमीटर है, जो रकबे के लिहाज से दुनिया का 39वां बड़ा मुल्क है। ये मुल्क नॉर्थ अमेरिका के कॉन्टिनेंट में आता है और चिली दुनिया का सबसे लंबा और पतला मुल्क भी है, जो अपनी जगराफियाई अहमियत, कुदरती हुस्न और मतनू मौसम की वजह से पूरी दुनिया में फेमस है। चिली के बॉर्डर पेरू, बोलिविया और अर्जेंटीना के साथ लगते हैं। इसके अलावा मगरब की तरफ बैरल कायल यानी पैसिफिक ओशन की साहली पट्टी भी लगती है, जिसकी लंबाई तकरीबन 6,435 किलोमीटर है, जो चिली को माहीगिरी और समुद्री तजारत के लिहाज से अहम बनाती है। दोस्तों, अगर आप नक्शे पर चिली को देखें तो इसकी शक्ल दुनिया के बाकी ममालिक से बिल्कुल मुख्तलिफ नज़र आएगी। ये मुल्क अंटार्कटिका के करीब वाक़या है और अक्सर लोग अंटार्कटिका जाने के लिए चिली या अर्जेंटीना के रास्ते ही जाते हैं, इसलिए चिली को दुनिया का आखिरी कोना भी कहते हैं। और सच तो ये है कि ये कोना दुनिया के सबसे खूबसूरत कोनों में से एक है। चिली को हिस्पानिवी में चिले कहते हैं, जिसका मतलब है जहाँ ज़मीन ख़त्म हो जाती है। एक ज़माने में चिली दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में शुमार होता था और इसका मुआवजा अमेरिका, रूस और यूरोपियन ममालिक से किया जाता था। टेक्नोलॉजी के मैदान में भी ये मुल्क दुनिया से बहुत आगे था और यहाँ तक कि नासा अपनी तहकीक के लिए यहाँ आता था। चिली को वर्ल्ड कैपिटल ऑफ एस्ट्रोनॉमी इसलिए कहा जाता है क्योंकि दुनिया की 70% टेलीस्कोप्स इस मुल्क में मौजूद हैं। ये खुशहाली 1973 तक बरकरार रही। चिली के लोग नहायत मेहनती हैं, अपने काम से काम रखते हैं और मेहनत से हालशुदा आमदनी पर यकीन रखते हैं। ये लोग खानदान को अहमियत देते हैं। इस मुल्क में एशियाई बाशिंदों की तादाद बहुत कम है, जो सिर्फ 2000 के करीब है, जिनमें पाकिस्तानी और भारतीय शहरी भी शामिल हैं। चिली की मईशत साउथ अमेरिका की मजबूत मईशतों में शुमार होती है। चिली की GDP 335 बिलियन अमरीकी डॉलर है, जिसका 63% हिस्सा सनत, 32% हिस्सा खिदमात और 4.2% हिस्सा ज़राअत से ही हासिल होता है। और चिली के लोगों की सालाना औसत सैलरी $16,000 है, जो कि लातीनी अमेरिका के कई ममालिक से बेहतर है। चिली का दारुल हुकूमत सैंटियागो है, जो चिली का सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर भी है। ये शहर न सिर्फ चिली की सियासत और सकाफत का मरकज़ है, बल्कि पूरे लातीनी अमेरिका के सबसे अहम शहरों में शुमार होता है। सैंटियागो अपनी खूबसूरती, जदीद तर्ज ज़िंदगी और तारीख़ी अहमियत की वजह से फेमस है और ये शहर एंडीज़ पहाड़ों के दरमियान में वाक़या है, जो इसे एक जादुई मंजर फराहम करती हैं। यह चिली का तजारती मरकज़ भी है, इसीलिए यहाँ बड़ी बड़ी मुल्की और बैनुल-अक़वामी कंपनियों के हेड ऑफिस देखने को मिलेंगे। ये एक जदीद तरक्की याफ्ता साफ़ सुथरा शहर है। चिली में इस्तेमाल होने वाली करेंसी चिलियन पैसो है। पाकिस्तानी 1 रुपये के बदले 3.5 पैसो आते हैं, जबकि इंडियन 1 रुपये के बदले 12 पैसों आते हैं। चिली में 45% लोग कैथोलिक, 18% प्रोटेस्टेंट और 32% ऐसे हैं जो किसी भी मज़हब को नहीं मानते।
اور باقی مسلم، ہندو اور سکھ بھی شامل ہیں۔ یہ لوگ اپنے کام میں مگن رہتے ہیں اور سڑکوں پر زیادہ بات نہیں کرتے۔ چلی ایک زمانے میں اسپین کی کالونی تھی، اسی لیے یہاں کی ثقافت اور عمارتوں میں اسپین کا رنگ ہر جگہ جھلکتا ہے۔ ملک کی کل آبادی میں تقریباً 60 لاکھ لوگ سینٹیاگو شہر میں رہتے ہیں۔ پورے ملک میں تقریباً 5000 مسلمان آباد ہیں اور ان کے لیے 13 مساجد بھی موجود ہیں۔ سینٹیاگو میں ایک مرکزی مسجد بھی ہے جہاں بہت سے پاکستانی بھی آباد ہیں۔ چلی ریلیجیس ویزا بھی فراہم کرتا ہے جس پر جا کر تبلیغی سرگرمیاں کی جا سکتی ہیں۔ چلی دنیا کے ان ممالک میں سے ایک ہے جہاں سب سے زیادہ زلزلے آتے ہیں، لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ اتنے بڑے زلزلوں کے باوجود یہاں کی عمارتیں قائم رہتی ہیں، کیونکہ یہاں کی سول انجینئرنگ دنیا کی بیسٹ سول انجینئرنگ مانی جاتی ہے۔ چلی میں بولی جانے والی زبان ہسپانوی ہے، اس لیے اگر آپ یہ زبان سیکھ لیں تو آپ دنیا کے کئی ممالک میں آسانی سے سفر کر سکتے ہیں، جہاں سالانہ تقریباً 40 لاکھ سیاح آتے ہیں اور زیادہ تر سیاح سینٹیاگو سے اپنی سیر کا آغاز کرتے ہیں۔ پاکستان سے چلی کی فلائٹ عام طور پر ترکش ایئر لائن کے ذریعے جاتی ہے، جس میں تقریباً 30 گھنٹے لگتے ہیں اور ٹکٹ کی قیمت 4.5 لاکھ روپے ہے۔ چلی میں ٹریفک کا نظام بہت بہترین ہے، میٹرو ٹرین پورے شہر میں چلتی ہے۔ کئی پاکستانی یہاں ٹیکسی چلاتے ہیں یا چاندی کے زیورات کا کاروبار کرتے ہیں، کیونکہ یہاں کی خواتین زیادہ تر چاندی پسند کرتی ہیں۔ چلی کا لٹریسی ریٹ 98% ہے، یعنی تقریباً سبھی لوگ پڑھے لکھے ہیں۔ یہاں آنے کا بہترین طریقہ تعلیمی ویزا ہے۔ چلی کی سب سے مشہور یونیورسٹی آف کیتھولک چلی ہے۔ سالانہ فیس $5000 سے $8000 اور رہائش کا خرچہ $700 سے $800 ماہانہ ہے۔ چلی کی حکومت اسکالرشپ بھی فراہم کرتی ہے اور اسٹارٹ اپ چلی پروگرام کے ذریعے کاروباری ویزا بھی دیتی ہے۔ اگر آپ چلی میں شادی کریں تو چلی کی نیشنلٹی بھی حاصل کی جا سکتی ہے، جس کے بعد آپ 172 ممالک میں بغیر ویزا سفر کر سکتے ہیں۔ سینٹیاگو کی نائٹ لائف بہت فیمس ہے اور یہ دنیا میں شراب بنانے والا 5واں بڑا ملک ہے۔ شہر کے درمیان مپوچو ریور بہتا ہے جو اس کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتا ہے۔ چلی کا موسم 15 سے 25 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہتا ہے۔ جون جولائی میں سردی اور دسمبر میں گرمی ہوتی ہے۔ چلی وقت کے لحاظ سے پاکستان سے 10 گھنٹے پیچھے اور انڈیا سے 10 گھنٹے 30 منٹ پیچھے ہے۔ دوستو چلیں اب آپ کو چلی کے بارے میں کچھ حیران کن حقائق بتاتے ہیں۔ اٹاکما ڈیزرٹ دنیا کا سب سے خشک علاقہ ہے اور یہ ناسا کی تحقیق کے لیے بھی مشہور ہے۔ اور چلی دنیا کا سب سے پتلا ملک بھی ہے جو 4300 کلومیٹر لمبا اور صرف 168 کلومیٹر چوڑا ہے۔ دنیا کا سب سے جنوبی شہر پیورٹ ولیمز چلی میں ہے، جس کے بعد 1000 کلومیٹر پر انٹارکٹیکا ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا سوئمنگ پول بھی چلی میں موجود ہے جو 1 کلومیٹر لمبا اور 120 ایکڑ پر پھیلا ہوا ہے۔ ایسٹر آئی لینڈ پر 13ویں صدی کے پر اسرار مجسمے آج بھی موجود ہیں، جنہیں آج بھی چلی کے لوگ ایلینز کی تخلیق مانتے ہیں۔ اس کے علاوہ والا پریسو سٹی، جسے یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ میں بھی شامل کیا گیا ہے، یہاں کے رنگین گھر اور پہاڑی نظارے سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ چلی کے دیہات بھی حسین ہیں اور آسمان اتنا صاف ہے کہ دنیا بھر کے فلکیات دان یہاں آسمان کا مشاہدہ کرنے آتے ہیں۔ یہ سب خصوصیات چلی کو دنیا کے خوبصورت اور منفرد ممالک میں شامل کرتی ہے۔ یہاں کے لوگ لباس اور کھانے پر دل کھول کر خرچ کرتے ہیں۔ ریسٹورنٹ میں کھانا عام ہے اور مذہب سے دوری آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے۔ جو لوگ اسلام کی تبلیغ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے چلی ایک بہترین ملک ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں رزق حلال عطا فرمائے، آمین۔ دوستو یہ تھی آج کی ہماری چلی کی انفارمیٹیو اور دلچسپ ویڈیو۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔